अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद। सुनाओ मेरे भरा, ठीक हो? सर को पहले तो मेरा सलाम कबूल करो सही। थोड़े वास्ते रोज़ाना एक नवी वीडियो गिन के आना, तो अज भी एक नवी वीडियो गिन के आया। हाँ जी, कम यार ख़राब थी गए। कम इवें ख़राब थे भी मैं अज आया बैठा अपने रकबे थे थल वाले थे। ये बोर है मेरा थी आई में कि अज दोस्तों मैं आया माइक मैं जड़ा है ना घर बोलाया डू माइक इन डूएं दे डूएं घर बोलाया। अज माइक मेरे को कोनी ते दुआ करो भाई मेरी आवाज़ जड़ा ना थोड़े तक पहुँच वजे। जी दोस्तों, थोड़े वास्ते मैं रोज़ाना एक नवा वाक़या गिन के आना। तो जड़ा अज वाला वाक़या है ना, निहायत ही अफसोसनाक किस्म का वाक़या है यार। मैं परसों दी गल है, परसों मैं ये वाक़े के बारे सुना है, इसकी सारी मैं सर्च की है, सारा यो किया है। दिल को बड़ी तकलीफ़ थी है यार, उसकी वीडियो देख के, सारा निज़ाम देख के। जिहड़ा अज मैं थोको वकूआ दसदा पिया, ये फैसलाबाद दे नाल डिजकोट है, डिजकोट का एक चक के 281 रे बे उतों का वकूआ है। तो दोस्तों, एक बंदा है, अल्लाह पाक उन्हें हुण मुश्किलां आसान फरमावे। तैर नां दा गरीब आदमी आई, हालात को उस मजबूर थी कि आप भी खुदकुशी कर छोड़िए, ते अपनी बीवी को कतल कर दिता सी, ते अपनी 3 बेटियां को कतल कर दिता सी। तो दोस्तों, गरीब आदमी आई, इसदियां 5 बच्चियां हैं। एक बच्ची क्योंकि गरीब आई, बच्चों की सही परवरिश भी नहीं कर सकता, 55 साल उम्र आई। तो एक बच्ची इस अपने भिरा खलील को दी हुई आई, उस गिदी हुई है कि चलो तेरी बच्ची की जड़ा है भी मैं परवरिश करे सा। तो एक बच्ची इसका जड़ा साला है ना अपने कोल रखी हुई आई भी चलो इसका कुछ बोझ कम थी वजे। बच्चा इंदा हिको आई, 5 बेटियां हैं तो एक इसका बेटा है, 9 साल उसकी उम्र आई। इससे 12 रबीउल अव्वल को वो अपनी छत के उत्ते हजूर पाक सल्लम की अकीदत की छत चढ़ा तो झंडा लैंदा पिया। बच्चा आई, छत उठाएगी कई तरीके ना, छत डठे ते अल्लाह को प्यारा थी गए। तो दोस्तों, ये उसका बहुत बड़ा नुकसान है। सिर्फ इकलौता बेटा है जड़ा 9 साल की उम्र च लगा गया, उसको प्यारा भी बहु आई। ये नुकसान तैर दी बर्दाश्त तो बहर आई। वो सोचेंदा है कि यार अल्लाह पाक दिता है तो बात वो ही लगा गई, पर अल्लाह की रजा है। वो डिप्रेशन च लगा गई, इस चीज़ को देख के ना डिप्रेशन च लगा गई भी मैं नाल कित्थे गई। वत इवें 12 रबीउल अव्वल तो बाद वो 3 लाख का मकरूज सी गए, 3 बंदा का 3 लाख का वो मकरूज थी गए। उन्होंने हुण जेडे कर्ज खा हैं वो भी सिर खाने हैं भी पैसे दे। उहदे कोल हुण इतना सरमाया कौन है जो वो अपने जेडे कर्जदार हैं उन्हों का कर्ज लहावे। उहदे कोल इतनी गुंजाइश भी कौन है कि वो अपने बच्चों का पेट पाल सके। तो दोस्तों, इंसान जेडे डिप्रेशन चाहता ना, उसकी सोच समझ जड़ा ना कम छोड़ देती है। इस जुमेरात का दिहाड़ हूँ राती नींदर वालियां गोलियां बच्चों को दी है। वल्ला आलम खाना पकता पिया उहदे विच दित्तियां ने, वल्ला आलम दूध दे विच दित्तियां ने, अल्लाह बेहतर जानता। लेकिन ये एक उस नींदर वालियां गोलियां दित्तियां जेडे बच्चों को, ते बीवी को वो गहरी नींदरे च लगेगा। इत्थां वत आके ये सफाक बन गए, जल्लाद बन गए।
میں حیران ہاں یار بھئی کیویں اس دا دل آکھے کہ جڑے وہ بچیاں گہری نیندر چ لگی گئی دے گھر ایک ہتھوڑی آئی، اس ہتھوڑی نال اپنی بچیاں دے سراں دوتے ضرباں لائیاں مارن واسطے۔ یار اس دا دل کیویں آ گئے؟ معصوم بچیاں، ایک بچی 16 سال دی آئی، ایک 12 سال دی آئی، ایک 9 سال دی آئی، بھئی اس دی بیوی آئی۔ یقین کرو جڑے میں یہ چیز ڈٹھی ہے نا، میں کو ایک سارے اپنے شہر دے وچ بکھر دے وچ بھی ایک بندے میں اپنی 3 بچیاں کو تے اپنی بیوی کو چھریاں نال مارا ہے تے وہ بچیاں بھجدیاں ہیں تے وہ چھری گھن کے انہاں دے پچھو بھجدا ہے۔ 3 بچیاں کو اس مارا یا اپنی بیوی کو اس مارا ہے۔ اساں من کے لاشاں ڈٹھیاں ہیں، دل کمب گیا ہے۔ اج یہ وقوع دیکھ کے میں کو وہ بکھر والا وقوع یاد آ گیا جڑا اج تو تقریباً 32-33 سال پہلے تھی آئے۔ تو دوستو اس جڑے اپنے گھر والا سارا کو شہید کیتے، میں انہوں کو شہید آکساں۔ اس تو بعد یہ بندہ دھاتا ہے، دھا شا کے کپڑے پاتے نے، سویر دی اذان ملن لگ گئی ہے۔ اس تو پہلے یہ ساری ڈیٹیل اس وقوعے دی 3-4 صفحاں دے اتے منتقل کی تھی، لکھی سی۔ پتے مسجد وچ لگا ویندا ہے، نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھ کے تے قاری صاحب کو آدھے اے مسئلہ میں اے کام کر چھوڑا ہے، گھر دے وچ میری بچیاں دیاں لاشاں بھی پین، بیوی دی لاش ہی پئی ہے، اے میں اپنی تحریر لکھی ہے، وصیت سمجھو، خط سمجھو، اے میرا لکھو ہے تے میں آپ بھی گندہ مچ رکھن والے گولیاں کھا گدیاں، میں بھی کچھ دیر تو بعد رخصت تھی ویسا۔ تو میری موت دا ذمہ وار کوئی کو نہیں، میرے بچوں کو کہیں نہیں مارا، انہاں کو میں آپ مارا ہے۔ بچے دا بھی ذکر کیتا ہے کہ بچے دی ڈپریشن بھی میں کو ہے تے باقی اس یہ ساری تفصیل بھی دسی ہے بھئی یہ وقوع تھی ہے۔ تو دوستو اون دستی مسجد اعلان کیتا ہے قاری صاحب، لوگوں اس کو چاہے ہسپتال گن گن، لیکن وہ بھی اتھاں اللہ کو پیارا تھی گئے، بچہ وہ بھی نہیں۔ یار ایک نہایت ہی میں دا دل دہلا دے والا واقعہ تے بڑے رکت آمیز مناظر ہیں جڑے ہی گھر دے وچوں 5 لاشاں جڑے چویچن 5 لاشاں اون گھر دے وچ کیش بچ گئے۔ اون وصیت کیتی ہے کہ جنہاں دے میں پیسے دینے اگر میں کو معاف کر رہے ہیں تو انہاں دی مہربانی، اگر معاف نہ کریں تو میں مکان ویچ کے انہاں دا قرضہ ادا کیتا میں نے۔ تو دوستو میری گزارش یہ ہے کہ یار اپنے ارد گرد نظر گھماؤ، دیکھو کہ تھیں کوئی ایجیں بندہ مجبور تا نہیں تھیا کھڑوتا، ہو سکتے ساری تھوڑی کی امداد نال یار ان دے حالات ٹھیک تھی ونجن، وہ انتہائی قدم اٹھاون تو بچ ونجے۔ تو دوستو بڑا افسوس لگے، اللہ پاک انہاں کو غریق رحمت کرے، اللہ پاک انہاں کو جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرماوے، اساں تو دعا کر سکتے ہیں، باقی جو اللہ کو منظور ہوئے۔ جی دوستو یہ وقوع ہے نہایت افسوسناک جڑا میں تاری خدمت میں پیش کیتا ہے، تے کل وقت انشاءاللہ ایک نوی ویڈیو دے نال براواں دی خدمت وچ حاضر تھیسوں۔ اپنے برا ملک حمید کو اجازت دیو، سونے رب دے حوالے۔ اللہ حافظ دوستو۔